वेलकम बैक नाजरीन। आज हम बात कर रहे हैं एलओसी पर। भारत की जानिब से जो है खिलाफ वर्जियों का सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। भारत जो है वो अपनी खिलाफ वर्जियों से बाज नहीं आ रहा है। मोदी सरकार जो है उनको, जो हमारे इमरान खान साहब जो है वजीर आज़म हैं, प्राइम मिनिस्टर है, उनका दौरा जो है काफ़ी खला है। उनकी बहुत ही अच्छी और बहुत ही यादगार मुलाकात रही है और बहुत ही अच्छा ये दौरा रहा है जो कि भारत से जो है वो कतन बर्दाश्त नहीं हो रहा। इसलिए भारत जो है अपनी फ्रस्ट्रेशन जो है वो निकाल रहा हो, किसी तरह वो फ्रस्ट्रेशन जो है वो सामने आ रही है और हमेशा की तरह भारत को इस बार भी मुंह की खाना पड़ेगी। तो इसी हवाले से हमने बात करने के लिए एक और सीनियर एनालिस्ट हैं, रिटायर्ड ब्रिगेडियर हैं तारिक खलील साहब। उनका तज्जिया क्या कहता है इस तमाम तर सूरत हाल पर जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया तारिक खलील साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। सर, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, हाल ही में भारत ने सीज फायर की खिलाफ वर्जियों में इजाफा कर दिया है, उसकी कोई खास वजह आपको नजर आती है आपके ख्याल में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो सीजफायर वायलेशन है, इसका एक लिंकेज है। इसका लिंकेज इंडिया की जो प्लानिंग है कि कश्मीर का जो स्टेटस है उसको चेंज करना है। एक स्पेशल प्रोविजन है जो आर्टिकल 370 गालबन है या 375 है और आर्टिकल 35 है, जिसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोविजन दिया हुआ है कि कश्मीर का एक स्पेशल स्टेटस रहेगा। इंडिया में मोदी साहब जो अभी इलेक्शन में आए हैं, उनका एक प्रॉमिस था कि ये स्टेटस को खत्म करना है। इसलिए ये सीज फायर वायलेशन दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए है और कश्मीरियों को ये पैगाम देने के लिए कि अगर उन्होंने कोई गड़बड़ की तो पूरी फोर्स के साथ इंडिया जो है इसको रेजिस्ट करेगा। जहां तक मेरा अपना ख्याल है कि अगर इंडिया ने ऐसी कोई कोशिश की तो कश्मीर में सिविल वॉर शुरू हो जाएगी और उसका इम्पैक्ट हम पे भी आएगा। और हमने भी उनको सपोर्ट, चाहे डिप्लोमेटिकली करना है, चाहे जो भी करना है, इंटरनेशनली करना है, वो आपको करना पड़ेगा। बिकॉज देन आपकी ऑब्लिगेशन जो है, यूनाइटेड नेशन में जो रेजोल्यूशन पास हुआ था उसमें कश्मीरियों के साथ जो प्रॉमिस था प्लेबिसिट का, आप उससे पीछे हट जा रहे हैं। आपने आगे को जाना है। आगे को जाने के लिए यू हैव टू बी प्रोएक्टिव। योर डिप्लोमेसी हैज टू बी प्रोएक्टिव। आपने एक्सटीरियर मैनूवर को भी प्रोएक्टिव करना है। आपकी जो कॉन्सुलेट्स हैं, आपकी जो एम्बेसीज हैं दुनिया भर में, उनको अगर डेली नहीं तो कम से कम वीकली जो है लोकल मीडिया को बुला के उनके जो फॉरेन ऑफिस के ऑफिशियल्स हैं उनको कश्मीर में जो जुल्म सितम हो रहा है और जो वायलेशन हो रही है और जो पाकिस्तान की लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो वायलेशन हो रही है, उससे जो सिविलियन की शहादतें हो रही हैं और उससे जो फाइनेंशियल और दूसरे लॉसेज हो रहे हैं, ये उनको बचाना पड़ेगा। दूसरा लिंकेज जो कश्मीर में जो हो रहा है उसका अफगानिस्तान से भी है। वो इसलिए कि इंडिया में एक जो थिंक टैंक्स हैं, जो एक खास तबका भी फील करता है कि पाकिस्तान की जो पोजीशन है ट्रंप की और इमरान खान की मीटिंग के बाद वो एकदम प्रॉप अप हो गई है, जिससे इंडिया को जितनी इन्वेस्टमेंट उसकी अफगानिस्तान में है वो उससे लूज कर जाएंगे। इसलिए वो एक स्पॉइलर का जो मेरा समझता हूँ कि एक लफ्ज होता है, किरदार अदा करेंगे और इससे हमें जो अपने बॉर्डर पे जो फायरिंग के इंसिडेंट्स हैं, बॉर्डरिंग में सबोटाज के इंसिडेंट्स हैं, हमारे इंटरनल भी आप देखेंगे जहाँ यहाँ पे जब प्रॉब्लम होता है हमारे अपोजिशन को तो एलओसी पे भी फायरिंग का क्वांटम बढ़ जाता है। तो देयर आर लिंकेजेस एवरीवेयर। सो दिस इज व्हाट आई थिंक। ठीक, सही। अच्छा सर, यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूंगी, एलओसी पर अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिरीन का इस हवाले से क्या रोल है? आपको क्या लगता है, उनके बारे में कभी कुछ सुनने को मिला है? देखिए जी, जो यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन में मुबस्सिरीन को दोनों तरफ अपॉइंट किया गया था, लेकिन 71 में शिमला एग्रीमेंट के बाद इंडिया ने एक प्ली ले ली थी कि चूंकि हमारा बायोलैटरल एग्रीमेंट हो गया,
اس لیے ہم جو یونائٹڈ نیشنز کے آبزرورز ہیں ان کو LOC پہ الاؤ نہیں کریں. گو وہ بیٹھے ہوئے ہیں پیچھے، غالباً دہلی میں ہیں یا سری نگر میں ہوں شاید، لیکن ان کو وہ الاؤ نہیں کرتے وزٹ کرنے کا. جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستانی جو ہیں، ہم جو بھی وائلیشن ہوتی ہے ہم ان کو لے کے جاتے ہیں اور ان کو دکھاتے ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جب تک آپ کمزور ہیں، آپ کی گورننس خراب ہے، اینڈ آئی ڈیئر سے کہ پچھلی 2 حکومتیں جو رہی ہیں انہوں نے بھی ایک کمزوری دکھائی ہے. انہوں نے اس سلسلے کو یونائٹڈ نیشن میں کبھی ریز نہیں کیا کہ آبزرور کو الاؤ کرنا چاہیے. تو اب وقت آ گیا ہے کہ اس معاملے کو بھی اٹھایا جائے. جی ٹھیک. اچھا سر، یہاں پر میں یہ بھی پوچھوں گی، جیسے کہ ہم سب کے سامنے ہی ہے یہ خبر بھی، پاکستان نے ڈپٹی ہائی کمشنر سے احتجاج جو ہے بھارت کے جو ہیں پاکستان نے، یہاں پر میں آپ سے پوچھوں گی کہ پاکستان نے بھارت کے ڈپٹی ہائی کمشنر سے احتجاج کیا ہے. ایسے احتجاج تو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہوتے رہتے ہیں، بھارت کے کان پر جوں نہیں رینگتی. ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے سر؟ آپ کیا کہیں گے؟ ایسے میں کیا ہونا چاہیے؟ کیا اقدامات ہمیں کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، جہاں تک احتجاج کا تعلق ہے، یہ ایک آپ کا سوورن آبلیگیشن ہے. آپ کی یہ اگر نہیں کریں گے تو پھر وہ اس سے یہ تاثر جاتا ہے کہ یو ہیو گیون اٹ، اور کوئی سوورن کنٹری جو ہے اس چیز کو ایکسپٹ نہیں کرتا. اس لیے احتجاج تو ریکارڈ پہ لانے کے لیے بہت ضروری ہے. یہ پوائنٹ تو ہے جہاں تک احتجاج کی تک ہے. لیکن اس کے بعد آپ کے پاس ایکسپیرینس مینوور ہے، ڈپلومیسی ہے، دنیا میں اس معاملے کو اٹھانا ہے. وہ اس کو آپ، جیسے میں پہلے ابھی عرض کیا ہے کہ آپ کی ایمبیسیز میں ایک ایکسٹرنل پبلسٹی ونگ ہوتا ہے، اور پہلے تو ہوتا تھا، آپ پتہ نہیں کہاں ہے، کس کے پاس ہے. یہ منسٹری آف انفارمیشن کا حصہ ہے، اور غالباً ابھی سن رہے ہیں کہ منسٹری آف فارن افیئرس کو بھی وہ انڈکٹ کرنا چاہتے ہیں اس میں. بہرحال دونوں منسٹریز کا یہ ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو سیکورٹی کاؤنسل ہے ہماری، نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کا بھی رول ہونا چاہیے. اور پوری ایمبیسیز میں، کونسلیٹس میں ہر دن نہیں تو کم از کم ہفتے میں ایک دفعہ لوکل میڈیا بریفنگ، اور وہاں پہ وہ ویڈیوز اور یہ اور جو بھی ظلم و ستم ہو رہا ہے فگرز یہ دکھانی چاہیے. جی سر، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپنے تجزیے سے آگاہ کیا. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے بریگیڈیئر ریٹائرڈ طارق خلیل صاحب، سینئر اینالسٹ بھی ہیں، ان کا تجزیہ ہم نے آپ تک پہنچایا. ناظرین، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں بہت سالوں سے جو کشمیر کا مسئلہ ہے وہ جوں کا توں ہی ہے، اس کا کوئی حل ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے. تو ان مسائل کو اب حل کرنے کی ضرورت ہے، اور بیچارے نہتے کشمیریوں کو بھی جو ہے فریڈم ملنا چاہیے. ان کو بھی اپنی جو آزادی ہے، اب وہ آزادی چاہتے ہیں، اور وہاں پر جو ظلم و ستم ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کانپ جاتے ہیں. اب اس کو بند ہونا چاہیے اور اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالنا چاہیے. اسی کے ساتھ ہی پروگرام جو ہے اپنے اختتام کو پہنچا ہے. اپنی ہوسٹ کوکب فاروقی کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، نئے ایشوز کے ساتھ. اللہ نگہبان.